बात करेंगे ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से। पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। आपको बताएंगे 3 डिस्ट्रिक्ट की 5 नशस्तों में से 4 नशस्तें अपने नाम कर ली हैं। औरंगी के चेयरमैन की नशस्त भी पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर अपने नाम कर ली है। 3 वाइस चेयरमैन और 1 काउंसलर जमात इस्लामी ने जीत ली है। आपको बताएंगे ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात का मैदान पीपल्स पार्टी ने मार लिया है। 3 डिस्ट्रिक्ट की 5 नशस्तों में से 4 नशस्तें अपने नाम कर ली हैं। आपको बताएंगे औरंगी के चेयरमैन की नशस्त भी पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर अपने नाम कर ली। 3 वाइस चेयरमैन और 1 काउंसलर जमात इस्लामी ने जीत ली। आपको बताएंगे 3 डिस्ट्रिक्ट की 5 नशस्तों में से 4 नशस्तें पीपल्स पार्टी ने अपने नाम कर ली हैं। आपको बताएंगे जहां औरंगी के चेयरमैन की नशस्त भी पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर अपने नाम कर ली। 3 वाइस चेयरमैन और 1 काउंसलर जमात इस्लामी ने जीत ली है। ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात का ये बड़ा मार्का पीपल्स पार्टी ने अपने नाम कर लिया है। 3 डिस्ट्रिक्ट की 5 नशस्तों में से 4 नशस्तें अपने नाम कर ली। औरंगी के चेयरमैन की नशस्त भी पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर अपने नाम कर ली है। 3 वाइस चेयरमैन और 1 काउंसलर जमात इस्लामी ने जीत ली है। आपको बताएंगे जहां ज़िमनी बल्दियाती इंतखाबात का ये बड़ा टाकरा, जहां पीपल्स पार्टी ने मैदान मार लिया है। 3 डिस्ट्रिक्ट की 5 नशस्तों में से 4 नशस्तें अपने नाम कर ली। औरंगी के चेयरमैन की नशस्त भी पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर अपने नाम कर ली। 3 वाइस चेयरमैन और 1 काउंसलर जमात इस्लामी ने जीत ली है। वेलकम बैक। खबरों का बाकायदा आगाज करेंगे। आपको बताएंगे लाहौर सीनियर मैनेजमेंट कोर्स की वफ्द की बल्दिया उज़्मा आमद हुई। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की वफ्द की मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब से मुलाकात हुई है। मेयर कराची का कहना था कि कराची इक़्तिसादी शहर है और कमर्शियल हब है। मुल्क की तरक्की का दारोमदार कराची पर होता है। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा है कि कराची मुल्क की इक़्तिसादी शहर है और कमर्शियल हब है। मुल्क की तरक्की का इन्हिसार कराची की तरक्की पर होता है और हमें अपने अहम शहर कराची की मुस्बत मार्केटिंग करना होगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस शहर के लोगों ने मैंडेट दिया और लोगों की तवक्कुआत के ऐन मुताबिक बल्दियाती नुमाइंदे शहरी मसाइल के हल में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। शहर भर में तरक्याती काम जारी है और हर मुमकिन कोशिश कर रहे हैं कि कराची को फिर से रोशनियों का शहर बनाया जाए। ये बात मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने बल्दिया उस्मा कराची के मुतालती दौरे पर आए हुए नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन नीपा लाहौर के 38वें सीनियर मैनेजमेंट कोर्स के शिरका पर मुश्तमिल वफ्द से बल्दिया उस्मा कराची में मुलाकात के दौरान कही। इस मौके पर म्युनिसिपल कमिश्नर बल्दिया उज़्मा कराची अफजल सैदी, मुशीर मालियात गुलजार अबड़ो, मेयर कराची के सीनियर डायरेक्टर कोऑर्डिनेशन इखलाक अहमद और दीगर अफसरान भी मौजूद थे। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने इस बात पर अफसोस का इजहार किया कि कराची के मुतालिक एक मनफी तासुर देने की कोशिश की जाती है, जबकि हकीकत यह है कि माजी के मुकाबले में कराची में अमन व अमान की सूरत हाल खासी बेहतर है और यहाँ सनती और कारोबारी सरगर्मियाँ मामूल के मुताबिक जारी हैं, जिनकी बदौलत आज ये शहर तेज़ी से तरक्की की जानिब गामजन है। उन्होंने कहा कि सूबाई हुकूमत कराची की तरक्की और खुशहाली के लिए कोशा है और मुख्तलिफ शोबों में बेहतरी लाने के लिए मुसलसल इक़दाम किए जा रहे हैं। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा ने मजीद कहा कि हमें ये समझना होगा कि कराची चलेगा तो मुल्क तरक्की करेगा। यहाँ सनती और कारोबारी सरगर्मियाँ बढ़ेंगी तो इस शहर और मुल्क के लोगों को रोज़गार के मौके हासिल होंगे। तालीमी इदारों का मेयार बुलंद होगा और यहाँ से मुख्तलिफ महारतों के हामिल अफराद की क़ुव्वत दस्तयाब होगी। शहरी इंफ्रास्ट्रक्चर को तरक्की मिलने से रोज़मर्रा के मसाइल हल होंगे और शहरियों का मेयार ज़िंदगी बेहतर होगा। इन तमाम मकासद हसूल के लिए ज़रूरी है कि हम सब अपने शहर को यानी कराची को ओन करें और इसकी बेहतरी और तरक्की के लिए होने वाले कामों में सूबाई और शहरी हुकूमत से ताउन करें। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि हमें अपने घरों की तरह अपने शहर को साफ़ सुथरा रखना और कराची की कदर करना है। ये हमारे लिए किसी नेमत से कम नहीं है। और यकीनी तौर पर मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने तमाम तर सूरत हाल से आगाह किया, वहीं पर कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत कराची समेत सिंध के तमाम शहरों में इसी असूल के तहत शहरियों को बेहतर मेयारी सहूलियात फराहम करने के लिए अमली इक़दाम भी कर रही है और सिंध हुकूमत भरपूर इक़दाम करती है। तरक्की और बेहतरी का ये अमल जारी रहेगा। इस मौके पर म्युनिसिपल कमिश्नर बल्दिया उज़्मा कराची अफजल सैदी, बल्दिया उज़्मा कराची के मुख्तलिफ महकमों के मुख्तलिफ जो प्रोग्राम थे तफसीलात उन्होंने भी फराहम की। बल्दिया उज़्मा कराची की जानिब से शहरियों को फराहम की जाने वाली बल्दियाती खिदमत के हवाले से जहाँ तफसीली तौर पर ब्रीफिंग दी गई, वहीं नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के शिरका ने अपने इस दौरे को मुफीद करार दिया और कराची के हवाले से मुफीद और मालूमाती तफसीलात फराहम करने पर मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का शुक्रिया अदा किया।
इस मौके पर यकीनी तौर पर मेयर कराची को नीपा लाहौर की जानिब से शील्ड भी पेश की गई। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। आपको बताएंगे सिंध एम्प्लॉयज अलायंसेस का एहतजाज दूसरे रोज में ही जारी रहा। कराची से कश्मीर तक सिंध भर में सरकारी मुलाजमीन सरापा एहतजाज है। सरकारी दफातर पर ताले लगा दिए गए। अस्पताल के अलावा तमाम इदारे एहतजाजन बंद हैं। मुतालबात मंजूर न होने की सूरत में 6 अक्टूबर को बिलावल हाउस पर धरना देने का भी इंदिया दे दिया। मजीद जानते हैं लेबर लीडर जुल्फिकार अली शाह की अजीज आरिफ से तफसीली गुफ्तगू में। पूरे सिंध के अंदर मेहनत कशों के जायज़ हुकूक और मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए, और मैं तो बल्दियाती इदारों की बात कर रहा हूँ, वरना पुलिस है, इरीगेशन है, या रेवेन्यू डिपार्टमेंट है और दूसरे डिपार्टमेंट हमारे जितने भी सिंध के गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट है, उसमें आज हड़ताल का दूसरा दिन है और लोग काय कर रहे हैं। और कराची की मैं बात करता हूँ इसलिए कि सिंध में तो सब कुछ हो ही रहा है, लेकिन यहाँ पर म्यूनिसिपल वर्कर ट्रेड यूनियन अलायंस है, अल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर्स फेडरेशन है, वो और आपके यूनाइटेड वर्कर यूनियन अपना सदर वाली है, इलियास जदून वाली है, लियारी टाउन है, पीपल्स यूनियन, वो पता नहीं कौन कौन है, सब लगे हुए। मेरे साथ बैठे जुल्फिकार शाह, बात करता हूँ इनसे। यार ये आज दूसरा दिन है, आज भी यकीनन काय हो रही है, सब कुछ हो रहा है। मुझे एक चीज़ बताओ यार, बल्दिया उस्मा कराची के पास ओन रिसोर्सेज मेयर कराची कहते हैं हमने बढ़ा लिए, बहुत सारी आ रही है, हर जगह से अरबों रुपए निकल सकते हैं, ये बड़ी जरखेज़ मिट्टी है हमारी कराची की, फिर पैसे क्यों नहीं मिल रहे? ना पेंशनर को कुछ मिल रहा है, उसकी फाइलें नहीं, पेंशन नहीं दे रहे, वो ग्रेजुएटी फंड है वो ख्वाब बना हुआ है, क्यों रिकवरी कहाँ जा रही है, क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, मैं इस दफ़ा इस कोर्ट में जो बैरिस्टर हैं इनके असद साहब ने एक लेटर जमा कराया है, उसमें ये बताया है कि हमें हुकूमत सिंध से ओजेटी स्पेशल ग्रांट और पेंशन कंट्रीब्यूशन की मद में जो है 1 अरब और 91 करोड़ रुपए मिल रहा है। और उन्होंने साथ में ये भी एक शोशा छोड़ दिया कि 1 अरब और 91 करोड़ हमें मिल रहा है और हम 1 अरब 92 करोड़ की अदायगी कर रहे हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि 1 अरब और 92 करोड़ ये कोई मामूली रकम नहीं है। एक ज़माने में ये बलूचिस्तान पूरे सूबे का पूरे साल का बजट होता था। अब अगर वो 1 अरब और 92 करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं तो उसका हिसाब अदालत को भी दे दें। अब जो ये मांग रहे हैं वो तकरीबन 1 अरब और 19 करोड़ रुपए पूरे साल के लिए जो है वो पेंशन के लिए मांग रहे हैं, क्योंकि ये कह रहे हैं कि 19 करोड़ रुपए का जो है शार्टफॉल आएगा मज़ीद। बोला हम 22 करोड़ का वो पूरा कर रहे हैं और 19 करोड़ का मज़ीद शार्टफॉल आएगा अगर हम ये नए पेंशनर जो हैं तकरीबन 2000 के लगभग हैं, इनको अगर टीएमसी वालों को पेंशन देते हैं तो लिहाजा हमें इनके पैसे दिए जाएं। हमारा सवाल यहाँ पर यह है कि आप किस हैसियत से वो पैसे मांग रहे हैं, इसलिए कि जब एक SOP साइन हुई थी 2016 में टाइमली इंश्योर करने के लिए पेंशन और ग्रेजुएटी और तनख्वाह के लिए, तो वो 50 करोड़ रुपए की स्पेशल ग्रांट जनवरी 2013 से नहीं मिल रही है। दरमियान में KDA और KMC का तनाज़ा हुआ 2016 में, तो KDA अलग हुआ है, तो KDA का उसके बाद जो है 20 करोड़ KDA को मिलने लग गया, 30 हमें मिल रहा था। हमने चूँकि अदालत ने फैसला ये दिया था कि जब भी फ़ंड की कमी होगी तो एक आला इख्तियाराती कमेटी इसको तय करेगी, तो उसने तय किया और हमारी वो 30 से 45 करोड़ रुपये हो गई। उसके बाद मज़ीद बढ़ते बढ़ते 65 करोड़ हुई। अब वो 87 करोड़ रुपए तो हमें सिर्फ मिल रही है इजाफी, मतलब स्पेशल ग्रांट 87 करोड़ 71 लाख रुपए स्पेशल ग्रांट मिल रही है, और 39 करोड़ और 97 लाख रुपए जो है हमें जो एट सोर्स कटौती कलादम DMC से होती थी वो मिल रही है। फिर हमारी अपनी जो है OZT भी है, वो भी 80-85 करोड़ रुपए, तो ये 1 अरब और 91 करोड़ रुपए हमें मिल रहे हैं। अब मैं ये समझता हूँ कि 1 अरब और 91 करोड़ है तो हमारे यहाँ पर KMC की 14,000 से ज़्यादा असामियाँ हैं और उसमें से भी 2,500 वैकेंसीज इस वक्त खाली हैं। तो हम तो ये पूछते हैं कि वो 2,500 मुलाजमीन की तनख्वाहें कहाँ गई हैं। दूसरा सवाल ये है कि आपने अभी तक इजाफी तनख्वाह 2 महीने से नहीं दी है। कराची के अक्सर टाउनों ने दे दिए, माँ सिवाय चंद एक टाउनों के। अगर उनकी ओजटी नहीं, आप तो बरमला कह रहे हैं कि हमें ये 24 करोड़ नहीं चाहिए या हमें 40 करोड़ नहीं चाहिए। आपको जो है वो MUCT की मद में हर महीने एवरेज अगर लगाएं तो 24 से 30 करोड़ रुपए आपको मिल रहे हैं, आपका वो भी है। इसके अलावा फिर आपकी जो है दीगर आमदनी के ज़राए भी हैं,
آپ کی انکروچمنٹ سے روزانہ مہم چلتی ہے، پتھارے ٹھیلے چھوڑنے کے آپ جرمانہ لیتے ہیں، اور مین سڑکوں پہ جو کھدائی ہوتی ہے یا وہاں پر جو معاملات ہیں وہ ہے. پھر آپ نے وہ تو ہائی کورٹ کا اللہ بھلا کرے کہ اس نے جو ہے وہ دیگر تفریح سرگرمیوں کے علاوہ پارکس پہ پابندی لگا دی، ورنہ آپ نے تو وہ بھی ٹھیکے پہ دے دیے تھے. تو اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک وقت اب آ گیا ہے کہ اب کے ایم سی سے اور ٹی ایم سی سے حساب طلب کیا جائے کہ وہ ان او زیڈ ٹی جو ہے اس کا آپ کو پتہ ہے او زیڈ ٹی ہو یا اسپیشل گرانٹ ہو، اس کا ایک مصرف ہوتا ہے، وہ خاص مقصد کے لیے دی جاتی ہے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ٹائملی انشور کرنا ہے تنخواہ پینشن ملازمین کی، اور اس کے علاوہ اگر پیسے بچیں تو پھر فیول پہ، اور پھر اس کے علاوہ دیگر ضروری جو ہوتے ہیں. لیکن یہاں پر تنخواہ پینشن ہی پوری نہیں ہو رہی تو آپ دیگر لوازمات کہاں سے پورے کریں گے؟ یہ تو سارے ٹاؤن والے ترقیاتی کام میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم ترقیاتی کام کرائیں گے، اپنی عزت بچائیں گے. وہ تو قانون کے مطابق نہ ملازمین کے مفادات پورے کر رہے ہیں نہ کچھ کر رہے ہیں. کہہ رہے ہیں ہم تو ترقیاتی کام کرائیں گے، گورنمنٹ گرانٹ دے گی یا ہماری اوزٹی بڑھائے پھر ہم کریں گے، ورنہ ہم تو ترقیاتی کام کرائیں گے. تو یہ کس قانون کے تحت کرا رہے ہیں؟ دیکھیں یہ فائنینس رول ہے، فائنینس رول میں فرسٹ 4 سیلری اور پینشن ہوتی ہے، تو یہ شدید مالی بدعنوانی کے زمرے میں آتا ہے جو کہ قابل دست اندازی ایف آئی اے، اینٹی کرپشن اور نیب ہے، اور اس سلسلے میں ادارے اس پر ایکشن لے سکتے ہیں. اور انشاءاللہ دیکھیں ہم نے کوشش یہ کی کہ عوامی نمائندوں کو 2-2.5 سال چلنے دیا جائے. آج خود لوگ کورٹوں میں گئے، یونین براہ راست نہیں گئی. پہلے یونین براہ راست جاتی تھی، اب یونین نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم بلکہ آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکر فیڈریشن کے پلیٹ فارم سے پورے صوبے کے بلدیاتی ملازمین کے لیے او زیڈ ٹی میں اضافے اور جو ان کے اخراجات اور آمدنی ہے اس کے مطابق جو ہے وہ فنڈ جاری کرنے کے لیے سندھ گورنمنٹ کے خلاف جا رہے ہیں، اور ان کے خلاف جا رہے ہیں کہ جو پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے کہا ہے کہ اتنی او زیڈ ٹی آنے کے باوجود یہ جو ہے اس طریقے کے حسابات دینے سے قاصر ہیں. تو اب حساب لینے کا ٹائم ہے. اور یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کب سے کام کر رہی ہے؟ ایسا لگتا ہے کہ جیسے بھی 4-5 افسر ناپ دیے جائیں گے، 1 کروڑ کے 25-25 لاکھ افسر کھا جاتے ہیں، وہ حساب کتاب ہے ہی نہیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کیا کرے گی یار؟ وہ تو بھرم ہی بھرم ہے، اس کے بعد ختم ہے. لیکن یہ مجھے بتاؤ یار، ایک تو یہ غیر قانونی کام کر رہے ہیں، جیسے آپ نے بتایا کہ آگے جا کے پھنس جائیں گے، ایف آئی اے نیب کا کیس بن سکتا ہے کہ غیر ترقیاتی کام کیسے کرا رہے ہیں. سندھ گورنمنٹ بھی مزے لے رہی ہے کہ ترقیاتی کام کرا رہے ہیں. کوئی 20 کروڑ ڈال رہا ہے، کوئی 14 کروڑ سیوریج لائن میں ڈال رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے. وہاں ملازمین کو نہ ایریئر مل رہے ہیں نہ لیو پیسے پورے مل رہے ہیں، 2-3 مہینے بعد لیو انگیجمنٹ ملتا ہے. تو یہ تو قانوناً تو نہیں ہے. اس کے خلاف کوئی کارروائی آپ کو لگ رہا ہے کہ بڑی ٹائٹ کارروائی ہوگی ان چیئرمینوں کے خلاف؟ دیکھیں میں یہ کہہ رہا ہوں، میں نے پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی رپورٹ کا حوالہ دیا ہے. وہ حساب اس لیے بھی نہیں لے گی کہ اس وقت پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کی معذرت کے ساتھ جو سربراہ ہیں وہ صوبہ سندھ کے پاکستان پیپل پارٹی کے سربراہ بھی ہیں. لہٰذا آپ کو پتہ ہے کہ چیئرمینوں کا تعلق 90% چیئرمینوں کا تعلق پاکستان پیپل پارٹی سے ہے، میئروں کا تعلق ان سے ہے. تو لہٰذا وہ ان سے تو خیر حساب کتاب وہ صرف کہنے کی حد تک ہوگا. جس کی گردن پتلی ہوگی کسی ٹاؤن افسر کی، کسی اکاؤنٹ افسر کی، تو اس کی گردن ناپ لی جائے گی، یہ نکلیں گے. لیکن ان کو ہم نے نکلنے نہیں دینا ہے. وہ وجہ یہ ہے کہ ہم یہ دیکھ رہے ہیں اور ہماری بالکل اس طریقے سے نظر ہے، تمام ڈاکومنٹیشن ہم دیکھ رہے ہیں، اور اس کی وجہ سے دیکھیں ہمیں ایک فائدہ ہوا. حکومت سندھ نے یہ جو پنشن اصلاحات نافذ کی ہے نا، تو اس میں افسران جو ہے وہ یونینز کے قریب آ گئے. وہ اس لیے قریب آ گئے ہیں کہ کیلکولیشن انہیں بھی 15% ملے گی. اگر ہمیں 63.5 کی جگہ 15 ملے گی تو انہیں بھی ملے گی. یہی وجہ ہے کہ کل صوبہ سندھ کے گریڈ 21-20 نیچے کے بھی افسران اور ملازمین ایک پلیٹ فارم پر تھے، اور سندھ امپلائیز الائنس کا یہ احسان ہے ان ملازمین پر، افسران پہ، کہ سب ایک تھے. چاہے وہ ڈاکٹر تھے، چاہے پیرامیڈک تھے، چاہے وہ سویپر تھے، سب ایک پلیٹ فارم پہ تھے. اور الحمدللہ اب جو ہے ایک وقت آ گیا ہے کہ اب حساب کتاب اگر نہیں ہوگا تو یہ ملک جو ہے وہ دیوالیے پن کی طرف جا رہا ہے. اخراجات اور قرضہ بڑھتا ہی جا رہا ہے. آئے دن یہ کہا جا رہا ہے ہم نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اور ٹیکس جو ہے ٹیکس کلیکشن سارا انہی ملازمین سے لیا جا رہا ہے جن کی تنخواہیں دیتے ہیں. تنخواہ سے پہلے بینک بھی کاٹ لیتا ہے، ایف بی آر بھی کاٹ لیتا ہے، انکم ٹیکس بھی کاٹ لیتے ہیں، تمام پروفیشنل ٹیکس بھی ہم ہی دیتے ہیں. تو لہٰذا اب ہماری اپیل یہی ہے کہ یہ تمام جو ہمارے ساتھی ہیں یونینز ہیں وہ اپنا حساب کتاب ان کا لے کے رکھیں. ہم انہیں جانے سے پہلے انشاءاللہ یہ گھر نہیں جائیں گے، کہیں اور جائیں گے.
یہ تو صحیح ہے ذوالفقار شاہ بھائی، خبر تو ایک ہی نہیں ہوا ہے، تو پورے سندھ میں ہڑتال ہے، وہ ہے گریڈ 21-22 کے افسران بھی احتجاج کر رہے ہیں، اور جائز ہے کہ پیسے سب کو پیسے چاہیے بھائی، نوکری کی ہے تو، لیکن خبر یہ ہے کہ جو چیئرمین ترقیاتی کام کو فوکس کیے ہوئے ہیں اور جو پیسے ملتے قانون کے مطابق ملازمین کے مفادات پورا کرنے، پھر فیول کے لیے، اس کے علاوہ اس کے بعد پیسے بچتے تو ترقیاتی کام کرے، لیکن جن کو شوق ہے وہ سمجھ لے کہ ان کے لیے پھندا تیار ہے، وہ اپنا جال بھی خود بن رہے ہیں، جال میں خود ہی پھنسیں گے، بچ سکتے ہو تو بچو۔ آدھا برس یہاں آپ کو بتائیں گے چیئرمین کورنگی ٹاؤن نعیم شیخ کا 8 سالہ کم سن بچے کے جاں بحق ہونے پر اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا گیا۔ نعیم شیخ نے کہا کہ یہ اندھوناک واقعہ پورے علاقے کے لیے صدمے کا باعث ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی ضلع کورنگی کے نائب صدور چیئرمین کورنگی ٹاؤن محمد نعیم شیخ نے لانڈھی میں جاں بحق ہونے والے 7 سالہ معصوم بچے کے اہل خانہ سے ملاقات کی اور ان سے گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ اندھوناک واقعہ پورے علاقے کے لیے صدمے کا باعث ہے اور پیپلز پارٹی متاثرہ خاندان کے ساتھ کھڑی ہے۔ چیئرمین کورنگی ٹاؤن نے کہا کہ خوش آئین بات یہ ہے کہ سندھ پولیس نے واقعے میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر لیا اور اب ضروری ہے کہ انہیں قانون کے مطابق سخت سے سخت سزائیں دی جائیں تاکہ مستقبل میں اس طرح کے واقعات کی روک تھام ہو سکے۔ اس موقع پر انہوں نے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی کارکردگی کو سراہتے ہوئے کہا کہ بروقت کارروائی سے عوام کا اعتماد بحال ہوا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کی قیادت کی ہدایت پر متاثرہ خاندان کو انصاف فراہم کرنے کے لیے تمام تر اقدامات کیے جائیں گے۔ اس موقع پر ٹاؤن میونسپل کارپوریشن کے افسران، ملازمین اور علاقے کی معزز شخصیات بھی موجود تھیں جنہوں نے مرحوم بچے کی اہل خانہ سے تعزیت کی اور ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ یہاں آپ کو بتائیں گے کے ڈی اے سی بی اے کا ریفرنڈم کے سلسلے میں جلسہ عام 2 سالہ کارکردگی کا جائزہ پیش کیا گیا۔ ملازمین کو سہولتیں فراہم کرنے کی لمبی فہرست پیش کی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ کراچی ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے ڈی اے میں جہاں ریفرنڈم جاری ہے وہیں سرگرمیاں تیز ہو چکی ہے اور تمام یونین، اس میں خاص کر سی بی اے کے ڈی امپلائز یونین جو ابھی حرکت میں ہے، انہوں نے جلسہ عام کیا۔ جلسہ عام کے بعد اب انہوں نے باقاعدہ پوری فلم جاری کر دی، 3D فلم۔ جی بہت سیانے انہوں نے کر دی۔ کے ڈی امپلائز یونین سی بی اے کے ملازمین کے لیے 2 سالہ جو ان کی ورکنگ کا جو جائزہ تھا، یعنی کے ڈی امپلائز یونین ادارہ ترقیات میں 3 بار پہلے بھی سی بی اے رہ چکی ہے۔ 2023 کے ریفرنڈم کے بعد سے سی بی اے کی 2 سالہ کارکردگی کا جو جائزہ انہوں نے خود لے لیا اور کہاں پبلک کو یعنی کہ عوام کو دکھاتے ہیں، اپنے افسرانوں ملازمین کو، پھر وہ فیصلہ کریں۔ کے ڈی اے کی گرانٹس 28 کروڑ تھی۔ یہ سی بی اے تھی جس کی سفارشات اور دباؤ پر سمری تیار کی گئی اور پھر لوکل گورنمنٹ نے مجبور ہو کر اس کو 40 کروڑ کیا، جس سے آج ملازمین کی تنخواہوں کا اجرا ہوتا ہے۔ میڈیکل یعنی طبی سہولیات کی فراہمی، اس حوالے سے کے ڈی اے میں کام کرنے والے لوگوں کو انشورنس کے نام پر جعلی میڈیکل چلایا جا رہا تھا۔ یہ کے ڈی اے امپلائز یونین سی بی اے ہی تھی جس نے شہر کے ایک اچھے ہسپتال ڈاؤ میڈیکل کو ملازمین کے لیے پینل پہ کروایا، جس کا ماہوار کا بل بھی 2 کروڑ سے 3 کروڑ تک بنتا ہے۔ امپلائز یونین سی بی اے نے لوور گریڈ کے یعنی نیچے گریڈ کے ملازمین کو میٹرک کی بنیاد پر کلاس 4 سے گریڈ 8 اور بی پی ایس 11 یعنی گریڈ 11 میں 150 سے زائد ترقیاں دلوائیں۔ اس کے ساتھ گریڈ 11 سے گریڈ 14 کے 70 سے زائد ملازمین کو ترقیاں دلوائیں، جو ہمارے ریکارڈ پر موجود ہے۔ اس طرح ڈاکومنٹری میں جہاں تمام چیزیں یعنی جو انہوں نے کارکردگی تھی وہ دکھا رہے تھے، اسی میں کہا کہ اس طرح ڈپلوما ہولڈر ملازمین کو ان کے ڈپلوموں کی بنیاد پر گریڈ 16 میں ترقیاں دلوائیں۔ یہ سب ہمارے ریکارڈ پر موجود ہے۔ اگر کسی کے دماغ میں کوئی خناس ہے تو وہ پھر ان تمام پروموشن کے ریکارڈ دیکھ سکتا ہے۔ امپلائز یونین سی بی اے نے سیکیورٹی کے ملازمین کا دیرینہ مسئلہ حل کرایا، جو رات اور دن اپنے فرائض انجام دیتے ہیں لیکن 20% رسک الاؤنس سے محروم تھے۔ سی بی اے کے ڈی امپلائز یونین نے سیکیورٹی ملازمین کا رسک اکاؤنٹ 20% کے اضافے کے ساتھ ان کی تنخواہوں میں ایڈجسٹ کروایا۔ اسی طرح اسٹیٹ انفورسمنٹ کے ملازمین جو کہ قبضہ مافیا کے خلاف مختلف آپریشن میں حصہ لیتے ہیں اور ان ملازمین کو کوئی الاؤنس نہیں دیا جاتا، امپلائز یونین سی بی اے نے ان تمام ملازمین کا رسک الاؤنس 20% ان کی تنخواہوں میں لگوا کر اضافہ کیا۔ یہ تمام چیزیں ریکارڈ پر موجود ہیں اور ڈاکومنٹری کا مقصد یہی تھا، یعنی جو فلم
की गई है उसका मकसद यही था। केडीए प्लस यूनियन सीबीए के केडीए के माथे चलने वाले 3 स्कूल जिनमें नारनजाबाद, सीओडी और फेडरल बी एरिया स्कूल शामिल हैं, इंतजामिया पर दबाव और प्रेशर के साथ इन स्कूलों की हालत जो इंतहाई ख़राब थी। 20 सालों से इनमें कोई कंस्ट्रक्शन का काम नहीं हुआ था। 1.5 करोड़ के बजट पास करवा कर इन स्कूलों की हालत तब्दील की और दोबारा भी इन स्कूल को मजीद वर्किंग करेंगे। ये सब रिकॉर्ड का हिस्सा है। लोअर ग्रेड के मुलाजमीन के वर्दियों के बिल कराए जो कि कई सालों से नहीं मिल रहे थे। कई डिपार्टमेंट ये बिल मुलाजमीन की तनख्वाहों में लगवाए, बाकी जिन डिपार्टमेंट में ये पैसे नहीं मिले इन पर आइंदा साल अपना होमवर्क करेंगे। उन्होंने कहा कि अक़लियती भाइयों के मजहबी त्यौहार क्रिसमस हो या होली के दिन हो, एम्प्लॉयज़ यूनियन इस मौके पर मुलाजमीन के चेक्स का उजरा कराती है। मजहबी रवादारी में हम सबसे आगे और पेश हैं। जश्न ईद मिलादुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो या जश्न वलादत हज़रत अली करमुल्लाह वजह हो या फिर यौम हुसैन, केडीएम प्लस यूनियन इस बिल्डिंग सिविक सेंटर इदारे तरक्यात में मुलाजमीन के मसालिक का एहतराम के साथ प्रोग्राम का इनेकाद भी करती है। लाइन एरिया प्रोजेक्ट के मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी में 2 साल से सीबीए ने अपना रोल अदा करती है, जिसकी वजह से वहाँ के मुलाजमीन बखूबी जानते भी हैं। ये थी इनकी फिल्म जो केडीएम प्लस यूनियन सीबीए ने जारी की। वो तो शुक्र है ये 3D फिल्म है और रेफरेंडम की है, और उन्होंने सारी चीज़ें बता दी कि किस तरह लोग तबाही का शिकार थे केडीए के मुख्तलिफ स्कूल और दीगर चीज़ें, लेकिन इन्होंने मेहनत करके यकीनी तौर पर ये काम करवा दिए। शुक्र है इसमें गाने नहीं है और साथ में कोई मारधाड़ की फिल्म नहीं है। भाईचारगी अखुवत का पैगाम भी होना चाहिए। उसकी वजह ये कि रेफरेंडम आज है कल ख़त्म हो जाएगा, लेकिन सब भाई एक साथ रहेंगे। ताहम केडीएम प्लस यूनियन सीबीए ने अपनी 2 साल कारकर्दगी केडीए के अफसरान और मुलाजमीन के सामने रख दी है। अजीज आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। मजीद आपको बताएंगे, सिंध में दूसरे दिन भी सरकारी इदारों में तालाबंदी जारी रही। सिंध के तमाम शहरों में मुलाजमीन अपने हुकूक के लिए सरापा एहतजाज है। लाड़काना में भी तालाबंदी और एहतजाज किया गया। हैदराबाद, टंडो आदम खान, टंडो मोहम्मद खान हो, लाड़काना हो, ठल हो, जैकबाबाद हो, ढेरकी हो, हर तरफ से मेहनत कशों की आवाज़ें आ रही हैं। आज भी दूसरे दिन भी लाड़काना म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन से सीबीए की जानिब से तालाबंदी और एहतजाज किया गया और ऑल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर्स फेडरेशन के सूबाई डिप्टी जनरल सेक्रेटरी कलंदर बख्श शाहानी की क़यादत में यह एहतजाज किया गया। यहाँ शदीद नारेबाजी भी की गई और एहतजाज किया गया, लेकिन उसके साथ साथ सक्खर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में टाउन के दफातर में भी तालाबंदी और एहतजाज किया गया। प्रेस क्लब तक रैली निकाली गई और यकीनी तौर पर जो कायदीन थे वो नारेबाजी भी करवा रहे थे और वहीं पर खिताबात का सिलसिला जारी था, लेकिन सक्खर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन मुकम्मल तौर पर तालाबंदी का शिकार रहा। तमाम दफातर बंद, यूनियन ऑफिस में भी ताला लगा दिया। बोला हम भी बाहर हैं, हमारे यूनियन ऑफिस भी नहीं खुलेगा। सक्खर म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में जहाँ तमाम दफातर में तालाबंदी थी, यकीनी तौर पर सख्त एहतजाज कर रहे थे, क्योंकि अफसरान भी ये चाहते हैं कि गरीबों का हक मिले, क्योंकि अफसरान का भी हक मारा जा रहा है। जी हाँ, इसमें चाहे कोई भी डिपार्टमेंट हो, जैसे इनके जितने भी डिपार्टमेंट हैं उनके साथ यही मसला है। ताहम बहरहाल इस मौके पर जहां यूनियन ने शदीद नारेबाजी की, वहीं रैली निकाली, तो हम आपको वो भी सुनवा देते हैं, ज़रा ये भी सुन लीजिए। हमारे मुतालबा वरना कुर्सी मिले, हमारे मुतालबा वरना कुर्सी, चीफ सेक्रेटरी हमारे मुतालबा वरना कुर्सी, जीना होगा मरना होगा, डरना होगा डरना होगा। सुना आपने, रैली मुख्तलिफ शहरों पे गश्त करती रही, प्रेस क्लब पे जाकर इक़्तिदाम पजीर हुई और लोगों को हक़ाइक़ फराहम की कि पाकिस्तान में खुसूसन सिंध के सूबे में, कराची में और हैदराबाद, टंडो मोहम्मद खान यानी दीगर अजला जो है उसके अंदर मेहनत कशों खुसूसन बल्दियाती मुलाजमीन के साथ साथ दीगर महकमों के मुलाजमीन हो या अफसरान हो, वो अपने हक़ से महरूम हैं। यकीनी तौर पर आज दूसरे दिन भी तालाबंदी का सिलसिला जारी रहा। अजीज़ आरिफ, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। मजीद आपको बताएंगे कि एटीए रेफरेंडम के लिए यूनियनों की जोर आजमाई की तैयारियां। पीपल्स लेबर यूनियन की मजदूर यूनियन ने हिमायत कर दी है। मजीद अहवाल इस रिपोर्ट में। कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी केडीए में रेफरेंडम का सिलसिला जारी है। तमाम यूनियन जोर आजमाई कर रहे हैं और इसमें यकीनी तौर पर
ایک خبر آئی کہ کے ڈی اے ریفرینڈم میں پیپلز لیبر یونین کی حمایت ہو گئی ہے. کس نے کی؟ مزدور یونین نے. ماشاءاللہ بھائی متین بھائی آپ نے حمایت کر دی پیپلز لیبر یونین کی. بہرحال اب ہر آدمی یعنی کہ یونین کا ایجنڈا ہوتا ہے محنت کشوں کے جائز حقوق اور مفادات کا تحفظ کرنا اور یقیناً کرنا ہوتا ہے. اب ہم آپ کو سناتے ہیں کہ یہ آپ ذرا پیغام غور سے سنیے کیا کہہ رہے ہیں. عام کے جب ہوتا ہے نا جب ریفرینڈم تو ہر یونین اپنے اپنے منشور پہ جو ہے وہ پیش کرتی ہے جس کے اندر وہ چاند تارے توڑنے کی بھی بات کر رہی ہوتی ہے. ہم نے کوئی منشور اس مرتبہ چھاپا ہی نہیں ہے. ہمارا تو منشور بہت مختصر سا ہے اور یہ ہے کہ لوگوں کو وقت پہ تنخواہ مل جائے, لوگوں کو پینشن مل جائے, لوگوں کو میڈیکل مل جائے اور فنڈز مل جائیں. اور اس سے پہلی چیز یہ ہے کہ ہم کوشش کریں گے کہ کے ڈی اے کو دوبارہ اس حالت میں کھڑا کریں جہاں پر کے ڈی اے نے اس شہر کو کراچی بنایا تھا. آج ہم ایک امداد کے اوپر جو ہے لوگوں کو تنخواہ دے رہے ہیں. ہماری سب سے بڑی جو ترجیح ہوگی یہ ہوگی کہ ہم اس امداد سے اپنی جان چھڑائیں اور ہم کے ڈی اے کو اپنے پیروں پہ دوبارہ کھڑا کریں. جب یہ پیروں پہ کھڑا ہوگا تو انشاءاللہ ہر مراج جو ہے وہ ہر ملازم کو. سنا آپ نے. اب سنیں متین عبد المتین بیگ کیا کہہ رہے ہیں. یہ بھی اب محنت کشوں کے جائز حقوق کی بات کر رہے ہیں. تو اوپر سے اتر تو نہیں آیا داخل ہوا. 2 نمبر سب 2 نمبر ہیں سمجھے. میں ان کا سب سے بڑا مخالف ہوں سمجھے. ہمارے ان کے بجائے ہمارے بچوں کو چاہیے تو یہ ایک اسٹیپ ہے. اور چوتھا اور آخری پوائنٹ ہے 4 ڈیمانڈ انشاءاللہ تعالیٰ 1 مہینے میں انشاءاللہ کر کے دیں گے. اللہ کرے چارٹر آف ڈیمانڈ منظور ہو جائے. محنت کشوں کا فائدہ ہے. ریفرینڈم سر پر ہے اور یقیناً تمام یونین مل جل کر حکمت عملی طے کر رہی ہیں اور دم مست قلندر ہو رہا ہے. لیکن بھائی چارگی اور اخوت کا پیغام بھی ساتھ ساتھ دے رہے ہیں اور یقیناً پرامن طریقے سے سب بھائی بھائی ہے. ریفرینڈم تو آج ہو گیا اور کل ختم. عزیز عارف, میٹرو 1 نیوز, کراچی. بلدیاتی خبروں میں تفصیلی خبریں اور بھی شامل کریں گے. اس بریک کے بعد آپ رہیے ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے. آپ کو بتائیں گے ڈپٹی کمشنر سینٹرل طہا سلیم کی زیر صدارت سروائیکل کینسر سے بچاؤ کے حوالے سے اجلاس ہوا ہے. ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی طہا سلیم کا کہنا تھا کہ عالمی ادارے صحت اور امریکہ کی ریسرچ کے مطابق یہ ویکسین خواتین اور 70 سے 90% سروائیکل سے کینسر سے محفوظ رکھتی ہے. یہاں آپ کو بتائیں گے جہاں ڈپٹی کمشنر سینٹرل طہا سلیم کی زیر صدارت سروائیکل کینسر سے بچاؤ کے حوالے سے اہم اجلاس منعقد ہوا. اجلاس میں ڈی ایچ او ہیلتھ ڈاکٹر سعد, اسسٹنٹ کمشنر ڈاکٹر سائرہ خان اور مختلف اسپتالوں اور ہیلتھ کے محکموں کے نمائندوں نے شرکت کی. ڈپٹی کمشنر سینٹرل طہا سلیم کا کہنا تھا کہ ملک بھر میں 9 سے 14 سال عمر کی لڑکیوں کو سرنج کے ذریعے یہ ویکسین دی جائے گی تاکہ ان کے اندر ہیومن پاپلوما وائرس ایچ پی وی کے خلاف قوت مدافعت پیدا ہو اور سروائیکل کینسر سے محفوظ رہ سکے. عالمی ادارہ صحت اور امریکہ کی ریسرچ کے مطابق یہ ویکسین خواتین میں 70 سے 90% سروائیکل سے کینسر سے محفوظ رکھتی ہے. پاکستان میں ہر سال تقریباً 5000 خواتین سروائیکل کینسر کا شکار ہوتی ہیں. ایچ پی وی ویکسین محض ایک طبی ایجاد اور ضرورت ہی نہیں بلکہ خواتین کی زندگی اور معاشرتی بقا کی بھی ضامن ہے. کراچی بلدیاتی اداروں میں تالہ بندی یونین کا احتجاج جاری ہے. نعرے بازی کی گئی میونسپل ورکرز ٹریڈ یونین الائنس کی جانب سے ملازمین کے حقوق کے لیے تالہ بندی اور احتجاج کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری رہا. مزید احوال اس رپورٹ میں. میونسپل ورکر ٹریڈ یونینز الائنس اور اس کے تحت پینشن اصلاحات کی واپسی, ریٹائرمنٹ پر گروپ انشورنس, فوت کوٹے پر ملازمت اور ڈی آر اے الاؤنس کی ادائیگی کے کراچی کے بلدیاتی اداروں میں تالہ بندی کا سلسلہ دوسرے روز بھی جاری رہا. میونسپل ورکر ٹریڈ یونین الائنس کے صدر سید ذوالفقار شاہ, جنرل سیکرٹری گل اسلام, رہنما حبیب الرحمان ایوان, منظور تنولی, جاوید بلوچ, اشرف ایوان, الیاس خان جدون, راجہ عاصم شہزاد, الیاس سندھو, امجد غوری, عباس احمد, ریان قاضی اور دیگر نے کہا کہ سندھ امپلائز کے فیصلے کے تحت صوبے بھر کے اسکول, کالج اور ریونیو سرکاری دفاتر میں پینشن اصلاحات کی واپسی, ریٹائرمنٹ پر گروپ انشورنس کی ادائیگی, فوتگی کوٹے کے زیر التوا کیسز پر ملازمتوں کی فراہمی, ڈسپیٹری ریڈکشن الاؤنس کی ادائیگی کے مطالبات کی منظوری کے لیے دوسرے روز بھی سرکاری دفاتر کے ساتھ جہاں بلدیاتی اداروں میں بھی تالہ بندی کا عمل جاری رکھا گیا جو کہ 27 ستمبر تک جاری رہے گا, جبکہ 6 اکتوبر کو بلاول ہاؤس کے سامنے دھرنا دیا جائے گا. اس سلسلے میں تمام بلدیاتی ملازمین کو مطالبات کے حق میں احتجاج میں شریک ہونے کی کہا گیا ہے. آج بلدیہ عظمیٰ کراچی کے مختلف ٹاؤنز کے ملازمین بشمول بلدیہ عظمیٰ کراچی کے ہسپتالوں, ٹی ایم سی,
یعنی ٹاؤن کے اسکولوں میں تالہ بندی کر کے احتجاج کیا گیا۔ رہنما سید ذوالفقار شاہ، اشرف احمان، حبیب الرحمان، الیاس خان جدون، ریاض حجتون، عباس خان، راجہ قاسم شہزاد، ریحان قاضی، غلام حسین شاہ نے بلدیہ عظمیٰ کراچی کے ہیڈ آفس کا دورہ کیا۔ اس دوران انتظامیہ نے تمام دروازے پر ادخست تالے لگا دیے۔ کہا کہ ہم ہڑتال میں بلند آواز میں شریک ہیں اور یقینی طور پر اب شریک ہیں، یا انہوں نے کہا کہ اندر آؤ گے تو پھر تمہارا جلوس نکال دیں گے۔ بہرحال انہوں نے خود تالے لگا دیے کہ بھیا ہمارے پاس نہ آؤ۔ ان رہنماؤں نے ملازمین کے ہمراہ کے ایم سی ہیڈ آفس کے صدر دروازے پر بھرپور احتجاج، نعرے بازی کی اور احتجاج ریکارڈ کروایا، جبکہ صدر ٹاؤن، لیاری ٹاؤن، مورو میر بہر ٹاؤن، سندھ سالڈ ویسٹ کے ہیڈ آفس، کلک آفس پر بھی تالہ بندی کر کے احتجاج کرتے ہوئے مطالبات کے حق میں بھرپور نعرے بازی کی۔ سرفراز رفیقی شہید اسپتال کے مین گیٹ بند کر کے وہاں بھی احتجاج کیا گیا، جبکہ سندھ سالڈ ویسٹ مینجمنٹ بورڈ کے ورکشاپ، ایمرجنسی بلڈنگ روڈ، مینٹیننس ورکشاپ، فائر ہیڈ کوارٹر میں بھی تالہ بندی کر کے احتجاج کیا گیا۔ اس موقع پر پیسفل ورکر ٹریڈ یونین الائنس آف آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکرز فیڈریشن کے صوبائی صدر سید ذوالفقار شاہ نے بلدیاتی دفاتر، اسکول اور اسپتال میں رضاکارانہ طور پر تالہ بندی اور احتجاج پر ملازمین کو مبارکباد پیش کرتے ہوئے کہا کہ تالہ بندی اور احتجاج 27 ستمبر تک جاری رہے گا، کیونکہ یہ صرف اور صرف احتجاج محنت کشوں کے جائز حقوق اور اس کے مفادات کے تحفظ کے لیے کیا جا رہا ہے، اور ہم مانگ کیا رہے ہیں، محنت کشوں کے جائز حق جو ہے وہ مانگ رہے ہیں کہ ان کو دیا جائے، کیونکہ لوگ قبروں میں جاتے جا رہے ہیں، لیکن سندھ حکومت ہو یا بلدیہ عظمیٰ کراچی ہو، وہ یقینی طور پر کچھ دینے کو تیار نہیں ہے۔ عزیز عارف، میٹرو ون نیوز کراچی۔ نیو کراچی ٹاؤن میں بجلی کے مسائل پر چیئرمین محمد یوسف کا اظہار تشویش۔ چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف کی وائس چیئرمین شعیب بن ظہیر کے ہمراہ کے الیکٹرک کے نمائندوں سے میٹنگ ہوئی۔ نیو کراچی ٹاؤن میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کے لیے حکمت عملی تیار کی گئی۔ چیئرمین محمد یوسف کا کہنا تھا کہ نیو کراچی ٹاؤن کے مکینوں کو بنیادی سہولیات کی فراہمی کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، جبکہ خوشگوار زندگی گزارنے کی بنیادی ضرورت بجلی کی بلا تعطل فراہمی اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ تک بند کی جائے۔ نیو کراچی ٹاؤن میں بجلی کی موجودہ مسائل پر چیئرمین محمد یوسف نے اظہار تشویش کیا، اور انہوں نے کہا کہ چیئرمین نیو کراچی ٹاؤن محمد یوسف کی وائس چیئرمین شعیب بن ظہیر کے ہمراہ اپنے ہی دفتر میں کے الیکٹرک کے وفد سے آج جو ملاقات ہوئی ہے اس میں انہوں نے اپنی تشویش کا اظہار کیا۔ وفد کی نمائندگی کے الیکٹرک کے مینیجر عدنان منور، افسر عابد نے کی۔ اجلاس میں نیو کراچی ٹاؤن کے بیشتر علاقوں میں بجلی کی بلا تعطل فراہمی، غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ، اوور بلنگ اور عوامی مسائل پر تفصیلی تبادلہ خیال کیا گیا۔ اس موقع پر چیئرمین محمد یوسف نے وفد سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ نیو کراچی ٹاؤن کے عوام پہلے ہی مہنگائی اور معاشی دباؤ کا شکار ہیں، ایسے میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ اور اوور بلنگ ان کے لیے مزید مشکلات پیدا کر رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عوام کی سہولت کے لیے فوری طور پر غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ ختم کر دی جائے اور اضافی بلنگ کا سلسلہ بھی فوری طور پر بند کیا جائے تاکہ شہری سکون اور آسانی سے اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ انہوں نے کہا کہ عوام مہنگائی کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے بل کی ادائیگی میں تاخیر ہو جاتی ہے، اور جب عوام اپنے بلوں کی ادائیگی کے قسط بنوانے آتے ہیں تو لمبی قطاروں میں گھنٹوں انتظار کرنا پڑتا ہے۔ یہ الیکٹرک ان پریشان حال لوگوں کے بل کی قسطوں کے لیے خصوصی کاؤنٹر بنائیں تاکہ لمبی قطاروں سے جان چھوٹے۔ چیئرمین محمد یوسف نے کہا کہ ہم نیو کراچی ٹاؤن کے عوام کے حقوق کے لیے آواز بلند کرتے ہیں اور کرتے رہیں گے۔ بجلی چوری کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی ہونی چاہیے، اس کے لیے ہم تیار ہیں، لیکن عوام شہریوں کو اس کی سزا نہیں دی جا سکتی۔ یہ الیکٹرک کے افسران نے چیئرمین محمد یوسف نیو کراچی ٹاؤن کے تحفظات نوٹ کرتے ہوئے کہا کہ بجلی کی چوری اور نقصانات کی وجہ سے لوڈ شیڈنگ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، تاہم ادارے عوام کو ریلیف دینے کے لیے اقدامات بھی کرتا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہم علاقے میں بجلی چوروں کے خاتمے کے لیے بھی مہم تیز کر رہے ہیں اور کوشش ہے کہ عوامی شکایت کو جلد سے جلد ان کو ازالہ کیا جا سکے۔ عزیز عارف، میٹرو ون نیوز کراچی۔ مزید آپ کو بتائیں گے پیپلز یونائٹڈ یونین کا پیپلز لیبر بیورو سے کوئی تعلق نہیں۔ رہنماؤں کا جنرل اجلاس میں اظہار خیال، تقریب حلف برداری کا انعقاد، جہاں مزدور رہنما ذوالفقار شاہ نے بھی شرکت کی۔ پیپلز یونائٹڈ ورکر یونین کا پیپلز لیبر بیورو سے کوئی تعلق نہیں ہے اور پیپلز یونائٹڈ ورکر یونین کی نامزدگیوں کا لیبر بیورو کا کوئی حق نہیں۔ جنرل اجلاس سے طارق عزیز ہوت، امجد خان بھٹو، منظور تنولی، ناصر جمال نے خطاب کیا۔ اب آپ کو بتاتے ہیں، پیپلز یونائٹڈ ورکرز یونین آل پاکستان لوکل گورنمنٹ ورکرز یونین کی رجسٹریشن کے وقت سے لے کر حصہ ہے اور رہے گی۔
पीपल्स लेबर बैरो कराची पीपल्स यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन मोरो मीर बहर टाउन में नामजदगियों का कोई इख्तियार नहीं है। इन ख्यालात का इजहार पीपल्स यूनाइटेड वर्कर्स यूनियन के कायदीन तारिक अजीज होत, मंजूर तनोली और नासिर जमाल ने जनरल बॉडी इजलास से खिताब के दौरान किया। इस मौके पर ऑल पाकिस्तान लोकल गवर्नमेंट वर्कर्स फेडरेशन के मरकजी चेयरमैन और सदर सूबा सिंध सैयद जुल्फ़िकार शाह, यूनाइटेड म्यूनिसिपल वर्कर्स फेडरेशन के रहनुमा हबीबुर रहमान ऐवान खुद ने खुसूसी तौर पर शिरकत की थी। इस मौके पर ओहदेदारान का चुनाव भी किया गया और हल पड़ताली भी हुई। सरपरस्त आला तारिक अजीज होत, चेयरमैन अमजद भुट्टो, सदर मंजूर अहमद तनूरी, जनरल सेक्रेटरी नासिर जमाल मुंतखब हो गए, जिनका ऐलान फेडरेशन के मरकजी चेयरमैन सैयद जुल्फ़िकार शाह ने किया। इस मौके पर हल बर्दारी की तकरीब जहाँ हुई थी, वहीं सैयद जुल्फ़िकार शाह ने ओहदेदारान से हल्फ लेने के बाद इस मौके पर मंजूर तनूरी, तारिक अजीज होत और नासिर जमाल ने कहा कि हम पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तो जियाले हैं और रहेंगे, लेकिन हम पीपल्स लेबर बैरो का हिस्सा नहीं बनेंगे, क्योंकि बल्दियाती इदारों में पीपल्स लेबर बैरो ना ही डिलीवर कर सकती है और ना इनमें अभी तक कुछ करके दिखाया है। मुलाजमीन तनख्वाहों, पेंशन, वाजबात और मराद से महरूम है और पीपल्स लेबर बैरो इस सिलसिले में आवाज़ तक नहीं उठा सकी। मसाइल हल करना तो बहुत दूर की बात है, हम इदारे में गैर सियासी हैसियत से काम कर रहे हैं और करते रहेंगे। उन्होंने कहा कि पीपल्स लेबर बैरो टाउन में अपनी नई यूनियन कायम करके अपने मेंबरान के काम करवाए, क्योंकि अगर अपोजिशन ना हो तो फिर मुकाबले का माहौल ही पैदा नहीं होता। सैयद जुल्फ़िकार शाह ने और राजा आसिम शहजाद ने कहा कि इत्तेहाद इत्तेफाक में बरकत होती है और तमाम यूनियन से इत्तेफाक राय से मुलाजमीन के मसाइल हल करवाने में अपना किरदार अदा करे। मुलाजमीन पेंशन और तनख्वाहों में इजाफे, रिटायरमेंट वाजिबात, पेंशन ग्रेजुटी से महरूम, इस सिलसिले में मुश्तरका कोशिशें की जाएं। इस मौके पर ओहदेदारान का चुनाव मुकम्मल कर लिया गया, जिसका ऐलान होने के बाद हल बर्दारी की तकरीब की गई। इस मौके पर फेडरेशन रहनुमा अब्बास अहमद, रेहान काजी और दीगर के अलावा जनरल बॉडी मेंबरान की अक्सरियत भी मौजूद थी। अजीज आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। कोरंगी टाउन के चेयरमैन मोहम्मद नईम शेख को उम्र की सआदत हासिल करने पर मीडिया सेल, बिलावल हाउस की कोऑर्डिनेटर फिदा हुसैन और दीगर शोबा-ए-जात के ताल्लुक रखने वाले अफराद ने मुलाकात की और चेयरमैन कोरंगी टाउन को उम्र की सआदत हासिल करने पर मुबारकबाद भी दी। चेयरमैन कोरंगी टाउन मोहम्मद नईम शेख, जो कि उम्र की सआदत हासिल करने गए हुए थे, वापस आ चुके हैं और कोरंगी टाउन ऑफिस में उन्होंने बिलावल यानी मीडिया सेल जो है उस बिलावल हाउस के उनके कोऑर्डिनेटर फिदा हुसैन और दीगर शोबा-ए-जात के ताल्लुक रखने वाले अफराद से आज अपने दफ्तर में मुलाकातों का सिलसिला भी जारी रखा। इस मौके पर उनको उम्र की सआदत हासिल करने पर लोगों ने मुबारकबाद दी। बादशाह मीडिया सेल बिलावल हाउस के कोऑर्डिनेटर फिदा हुसैन और चेयरमैन कोरंगी टाउन मोहम्मद नईम शेख ने डिप्टी कमिश्नर कोरंगी मसूद भुट्टो से भी इनके ऑफिस में मुलाकात की। इस दौरान सहाफ़ती बरादरी, यूसी चेयरमैन, मुख्तलिफ शोबे-जात से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने भी मुलाकात की और यकीनी तौर पर उनको उम्र की सआदत हासिल करने पर मुबारकबाद दी, जिस पर यकीनी तौर पर मोहम्मद नईम शेख जहाँ मुतमईन थे, वहीं उन्होंने इस अज़म का इजहार किया कि वो एहलियान कोरंगी टाउन को तमाम तर बल्दियाती सहूलतों की फराहमी के लिए अपनी जद्दोजहद जारी रखेंगे और उनका मकसद सिर्फ और सिर्फ यही है कि बिलावल भुट्टो जरदारी के विजन के मुताबिक जो उनका चुनाव किया गया है वो लोगों को बल्दियाती सहूलतें फराहम करें और करते रहेंगे। अजीज़ आरिफ, मेट्रो वन न्यूज़, कराची। मजीद आपको बताएंगे, चेयरमैन कोरंगी टाउन नईम शेख की पीपल्स पार्टी मलिर के रहनुमा कैसर बलूच से वालिदा के इंतकाल पर ताज़ियत की गई है। सदर पीपल्स लेबर ब्यूरो कोरंगी अहमद अली खान, सदर पीपल्स लेबर यूनियन कोरंगी टाउन, जनरल सेक्रेटरी अब्दुल रशीद और दीगर भी मौजूद थे। नायब सदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जिला कोरंगी और चेयरमैन कोरंगी टाउन मोहम्मद नईम शेख ने नायब सदर डॉक्टर ताहिर खान और सदर PS 94 कौसर आबिदी के हमरा पीपल्स पार्टी मलिर के रहनुमा कैसर बलूच की वालिदा के इंतकाल पर उनसे ताज़ियत की है। चेयरमैन कोरंगी टाउन ने मरहुमा के बुलंद दर्जात की दुआ की। इस मौके पर सदर पीपल्स लेबर ब्यूरो जिला कोरंगी अहमद अली खान, सदर पीपल्स लेबर यूनियन कोरंगी टाउन, जनरल सेक्रेटरी अब्दुल रशीद और दीगर ओहदेदारान भी मौजूद थे। खबर शामिल करेंगे गुलबर्ग टाउन से। आपको बताएंगे गुलबर्ग टाउन की जानिब से रिटायर्ड मुलाजमीन और मरहूम मुलाजमीन के वर्सा में 74 लाख रुपए के चेक तकसीम किए गए हैं। चेयरमैन नुसरतुल्लाह का कहना था कि ईमानदार और मेहनती मुलाजमीन गुलबर्ग टाउन का कीमती असासा हैं। ये अदाइयाँ आप लोगों के खिदमात का एतराफ़ हैं। फारूक नेमतुल्लाह ने कहा कि गुलबर्ग टाउन ये तमाम रकम OZT फंड्स और अपनी ऑन सर्विस से अदा कर रहा है।
चेयरमैन गुलबर्ग टाउन नुसरतुल्लाह ने टाउन ऑफिस में रिटायर्ड मुलाजमीन और मरहूमीन मुलाजमीन के वर्सा में 74 लाख रुपए के चेक तकसीम किए हैं। इस मौके पर उनके हमरा साबका टाउन नाजिम फारूक नीमतुल्लाह, अकाउंट्स अफसर मोहम्मद सिद्दीक, जबकि बजट ऑफिसर वसीम अहमद, डायरेक्टर बागात नदीम हनीफ, डायरेक्टर एडमिन मोहम्मद अली, डायरेक्टर सैनिटेशन वकार अहमद, XEN BNR मोहम्मद सुहेल खान, XEN MNE मोहम्मद यावर भी मौजूद थे। इस मौके पर चेयरमैन गुलबर्ग टाउन नुसरतुल्लाह ने रिटायर्ड होने वाले मुलाजमीन से बात करते हुए कहा कि अदायगियाँ आप लोगों की खिदमात के एतराफ़ और उनकी वाजिबात की बर वक्त फराहमी मुंतखब बदियाती क़यादत की अज़म का मजहर है। ईमानदार और मेहनती मुलाजमीन गुलबर्ग टाउन का कीमती असासा हैं। उनकी तवील खिदमात का तकाजा है कि उनकी वाजिबात फौरी और मुकम्मल तौर पर अदा किए जाएँ ताकि वो अपने रिटायरमेंट के बाद माली मुश्किलात से महफूज रहें। उन्होंने मजीद बताया कि ये सब डिपार्टमेंटों की फौरी कार्रवाई और म्यूनिसिपल कमिश्नर अब्दुल हमीद सुहाग की काविशों और महकमा फाइनेंस की खदमात को सराहते हुए खास तौर पर अकाउंट्स ऑफिसर मोहम्मद सिद्दीक और बजट ऑफिसर वसीम अहमद का शुक्रिया अदा किया, जिनकी अथक मेहनत के बाइस तमाम रिटायर्ड मुलाजमीन को वाजिबात की बरवक्त अदायगी मुमकिन हुई। इस मौके पर साबका टाउन नाजिम फारूक नीमतुल्लाह ने कहा कि रिटायर्ड मुलाजमीन की उम्मीद लिव इनकैशमेंट और पेंशन से वाबस्ता होती हैं। हमारी कोशिश होती है कि ये रकम इन मुलाजमीन को बर वक्त अदा की जाए। टाउन इंतजामिया ये तमाम रकम ओजिटी फंड्स और अपने ऑन सर्विस से अदा कर रहा है। तकरीब के इख्तिताम पर रिटायर्ड मुलाजमीन ने गुलबर्ग टाउन के इंतजामिया और चेयरमैन नुसरतुल्लाह का बर वक्त वाजिबात अदा करने पर शुक्रिया अदा किया। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब, डिप्टी मेयर सलमान अब्दुल्ला मुराद, मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर अफजल जैदी की हिदायत पर एंटी इंक्रोचमेंट की MC की जानिब से तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन जारी रहा। डिस्ट्रिक्ट वेस्ट मोमिनाबाद में रोड और फुटपाथ से सामान हटाकर क्लियर करा दिया गया है। इस सीनियर डायरेक्टर एंटी इंक्रोचमेंट की MC अम्मार खान और डिप्टी कमिश्नर वेस्ट की जेरी निगरानी डिस्ट्रिक्ट वेस्ट मोमिनाबाद में तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई की गई। मोमिनाबाद के इलाके उर्दू बाजार चौक फूल वाली गली के इतराफ और रोड और फुटपाथ पर कायम तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई करके रोड और फुटपाथ को क्लियर कराया गया। कार्रवाई में डिप्टी डायरेक्टर अमीन लाखानी, इलाका पुलिस एंटी इंक्रोचमेंट स्टाफ की MC ने भी हिस्सा लिया। और इसके साथ ही न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहे मेट्रो 1 न्यूज़।